बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 14 जून है, एतवार का दिन, साल 2026, और मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। आप हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। कुछ आम तरीन चीज़ें हैं ईरान, अमेरिका और इसराइल जंग को लेकर जो आप लोगों के साथ अभी हम शेयर करने जा रहे हैं। ईरान की जानब से जो तबाहकुन किस्म की बमबारी की गई थी कुवैत और बहरीन के अंदर, अब उसकी सेटेलाइट तस्वीर जो हैं वो ईरान की जानब से जारी कर दी गई हैं। इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि ट्रंप ने दावा किया कि एतवार वाले दिन मुज़ाकरात जो हैं वो कामयाब किसी हद तक हो चुके हैं और एतवार वाले दिन जो है वो दस्तखत भी हो सकते हैं। तो ईरान ने इन तमाम चीज़ों को मुस्तरद कर दिया है। रूस और चीन जो हैं उनकी इन मुज़ाकरात के अंदर कैसे एंट्री हो रही है, ईरान ने ये चीज़ भी वाज़े कर दी है। कुछ और भी अहम तरीन नाज़रीन मोहतरम चीज़ें हैं जिन पर हम आज की इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। आप लोगों से गुजारिश है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार भी ज़रूर फरमा लें। सबसे पहले ताज़ा तरीन जो मुज़ाकरात की सूरत हाल चल रही है उससे आप लोगों को आगाह करते हैं। कल आप जानते हैं कि जो पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म है शहबाज शरीफ साहब, उनकी जानब से एक ट्वीट किया गया था, क्योंकि पाकिस्तान जो है एज ए मीडिएटर इसमें काम कर रहा है, सालसी का किरदार अदा कर रहा है। तो पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म की जानब से ये ट्वीट की गई, ये बयान दिया गया कि बहुत जल्द अगले 24 घंटे के अंदर अंदर इस हवाले से खुशखबरी सामने आ सकती है कि ये जो एक आलमी जंग छिड़ी हुई है जिसने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिया, पूरी दुनिया के ऊपर जिसके असरात मुरतब हुए हैं, तो ये जंग अब रुक जाएगी और मुस्तकिल तौर पर रुकेगी। अगले 24 घंटे के अंदर अंदर आपको इस हवाले से खुशखबरी मिल सकती है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रुथ सोशल के ऊपर एक पोस्ट की जिसमें उसने दावा किया कि अमेरिका और ईरान के दरमियान मुआहदा 14 जून एतवार को साइन होने वाला है। उनके मुताबिक मुआहदे के फौरन बाद स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ खुल जाएगा, जिस तरह से पहले ओपन था सबके लिए ओपन हो जाएगा। ट्रंप ने इसे अवाल टू नो न्यूक्लियर वेपन करार दिया और कहा कि ईरान का अफसुदा यूरेनियम अमेरिका या फिर ईरान के अंदर जो है वो तबाह कर दिया जाएगा। अब ये दो बयान सामने आए तो लोगों को ये लगा कि जंग जो है वो तो बिल्कुल अब रुकने वाली है, मामलात बेहतर हो जाएंगे। लेकिन साथ ही चूंकि ईरान के साथ जंग जारी हो सारी है तो ईरान का मौक़िफ़ जो है वो भी जानना बेहद जरूरी है। सिर्फ अगर हम अमेरिका का देखेंगे या फिर सिर्फ हम पाकिस्तान की बात देखेंगे तो मामलात सारे क्लियर नहीं होंगे, चीजें सारी क्लियर नहीं होंगी। तो ईरान की जो वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान हैं इस्माइल बक्काई, उन्होंने 13 जून को कहा कि 14 जून को मुआहदे पर दस्तखत का इम्कान नहीं है, जबकि अमेरिका का सदर कह रहा है कि दस्तखत होंगे। यहाँ पर ईरानी वज़ारत ख़ारजा की जानब से स्टेटमेंट सामने आ रही है कि मुज़ाकरात का कोई इम्कान ही ज़ाहिर नहीं है दस्तखत हों। ताहम उन्होंने ये भी कहा कि मुआहदा आने वाले दिनों में हो सकता है, लेकिन दूसरे फरीक की हिचकिचाहट की वजह से टाइम लाइन पर क़यास आराई ना की जाए। ईरानी वज़ीर ख़ारजा सैयद अब्बास इराक़ची ने पहले ही कहा था कि इस्लामाबाद मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग कभी यानी MOU कभी इतना करीब नहीं था, लेकिन तफसीलात हतमी होने तक क़यास आराई से गुरेज किया जाए। अब ट्रंप ने यह दावा किया कि जो अफसुदा यूरेनियम है उसको इस मुआहदे के बाद, ये जो अभी दस्तखत होंगे इतवार वाले दिन, उसके बाद उसको तबाह कर दिया जाएगा। कल मैंने आप लोगों के साथ ये खबर शेयर की थी कि ईरान की जानब से जिस जगह के ऊपर उन्होंने अफसुदा यूरेनियम को स्टोर करके रखा हुआ है उसके इर्द गिर्द एक तो उस जगह को उन्होंने मुकम्मल सील कर दिया है, फिर उसके गिर्द जो है वो उन्होंने बारूदी सुरंगें लगा दी हैं। यानी ईरान का इस हवाले से कोई प्लानिंग नहीं है। अगर तो वो अफसुदा यूरेनियम अमेरिका के हवाले कर देते हैं तो फिर इतनी लाशें उठाने का मेरे ख्याल में कोई फायदा नहीं था, पहले ही उनके हवाले कर देना था, क्योंकि जंग शुरू ही न्यूक्लियर वेपन की वजह से हुई थी, अफसुदा यूरेनियम को लेकर हुई थी कि जो 60% तक उनके पास मौजूद है वो अमेरिका के हवाले कर दिया जाए। तो ईरान का मौक़िफ़ वाज़े और दो टोक है कि जो अफसुदा यूरेनियम है ये भी हवाले नहीं किया जाएगा और इसके साथ साथ जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ है वो ईरान के कंट्रोल में रहेगा और ईरान जो है वो अपनी फीस वसूल करेगा जितने भी बहरी जहाज वहां से गुजरेंगे। ये चीज अब तक की जो मुज़ाकरात की सूरत हाल है वो ताज़ा तरीन ये सूरत हाल है। इसके साथ साथ एक और ज़राए के मुताबिक ये खबर सामने आ रही है कि ईरान कॉल्स रशिया एंड चाइना फॉर साइनिंग अ डील विद US, बोथ आर नो विटनेस ऑफ ईरान, द US कैन नॉट वायलेट सीज फायर नाउ। यानी ईरान जो है वो रूस और चीन को इसके अंदर एज ए आप कह लें कि जमानत के तौर पर इसके अंदर शामिल करना चाहता है, एज ए गवाह के तौर पर शामिल करना चाहता है कि दोबारा वायलेशन ना की जाए सीज फायर की, अगर सीज फायर होता है, क्योंकि ईरान कहता है कि हमें अमेरिका के ऊपर एतमाद नहीं है। अब देखें ना, 28 फरवरी वाले दिन जब ये जंग शुरू हुई थी, आयतुल्लाह अली खामनाई के ऊपर हमला हुआ था, तो उस वक्त भी ओमान के अंदर मुज़ाकरात जारी थे। तो एक तरफ ईरान कहता है कि हमें इनके ऊपर एतमाद नहीं है, हमें कोई गारंटेड दरमियान में चाहिए जो हमें वाज़े तौर पर यह गारंटी दे कि अमेरिका अब हमारे ऊपर हमला नहीं करेगा।
اس کے ساتھ ساتھ ایک اور جو سب سے اہم ترین چیز ہے جس کی طرف میرے خیال میں اتنی لوگوں کی توجہ ہی نہیں ہے، یہ جنگ شروع ہوئی تھی ایران امریکہ اور اسرائیل کے درمیان۔ صرف ایران امریکہ کے درمیان جنگ شروع نہیں ہوئی تھی، اور ایران نے واضح طور پر کہا ہوا ہے کہ تب تک سیز فائر نہیں ہو سکتا جب تک تمام محاذوں پر جنگ بندی نہ ہو جائے، یعنی اسرائیل جو ہے وہ حزب اللہ کے اوپر، لبنان کے اوپر اٹیک جب تک بند نہیں کر دیتا اس وقت تک بات چیت جو ہے وہ حتمی مراحل تک نہیں پہنچ سکتی۔ تو اب جو مذاکرات ہو رہے ہیں اس کے اندر اسرائیل کا آپ کو نام و نشان نہیں مل رہا، تو یہی وجہ ہے کہ اسرائیل اور ایران کے درمیان کوئی براہ راست پیس ڈیل نہیں ہو رہا۔ موجودہ بات چیت یو ایس اور ایران کے درمیان ہے، سیز فائر کو بڑھانے، ایران نیوکلیئر پروگرام پر پابندیاں اور ان تمام چیزوں کو لے کر یہ بات ہو رہی ہے، لیکن اسرائیل نے واضح طور پر کہا ہے کہ وہ اس ڈیل کا حصہ نہیں ہے۔ نیتن یاہو کی آفس نے کہا ہے کہ اسرائیل ایران کے ساتھ کوئی پیس ایگریمنٹ نہیں کر رہا اور وہ اپنے رائٹ ٹو سیلف ڈیفینس کو برقرار رکھے گا، خاص طور پر لبنان میں حزب اللہ کے خلاف کارروائی جاری رکھ سکتا ہے۔ یعنی پہلے بھی تو حملے اسرائیل کی جانب سے کیے جا رہے ہیں، یا پھر امریکہ کے جو فوجی اڈے ہیں آپ کہہ لیں وہاں سے چلو بمباری بند ہو جائے گی، لیکن اگر اس محاذ پر جنگ جاری رہتی ہے تو پھر اس سیز فائر کا کیا فائدہ؟ جنگ تو جاری رہے گی۔ تو یہ چیز بھی میرے خیال میں یہ چیز جو ہے وہ لازماً ایڈ ہونی چاہیے، ادروائز پھر کوئی جو ہے وہ اس سیز فائر کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، جنگ بندی تو کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، بمباری والی صورتحال جو ہے وہ ہمیشہ کی طرح جاری رہے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ آج حزب اللہ اور اسرائیل کے درمیان لڑائی جاری و ساری ہے۔ حزب اللہ کا کہنا ہے کہ اس نے لبنان کے اوپر ایک خاص میزائل کے ذریعے اسرائیل کا ہیرون 1 جاسوس ڈرون طیارہ مار گرایا ہے۔ خبروں کے مطابق یہ ایران کا بنایا ہوا 358 لائٹرنگ زمین سے ہوا میں مار کرنا والا میزائل تھا، جس کے تھرو انہوں نے ان کا یہ جاسوس ڈرون جو ہے وہ تباہ کر دیا ہے، جبکہ آپس میں ان کی ابھی تک جھڑپیں جاری و ساری ہیں۔ اسٹیٹ آف ہرمز کے اندر بھی آپ جانتے ہیں کہ خلبی برطانیہ کی جانب سے یہ تصدیق کی گئی تھی کہ ایک بحری جہاز کے اوپر ایران کی جانب سے حملہ کیا گیا ہے، کوئی ڈرون اٹیک ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم، ایران کی جانب سے اب ایک بڑا دعویٰ کیا گیا ہے کہ کویت اور بحرین میں جو امریکی ریڈار تھا، سسٹم تھا، اس کو تباہ کر دیا ہے ایران نے جب حملے کیے ابھی حال ہی میں، ایک فوٹیج تو آپ نے دیکھی وہ کافی زیادہ وائرل ہوئی تھی، جو ایران کے جو کویت انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا ٹرمینل 1 ہے اس کو جو تباہ کیا گیا جس طریقے کے ساتھ، وہ تو کافی زیادہ وائرل ہوئی۔ لیکن وہاں پر جو امریکہ کے ریڈار سسٹم موجود تھے یا امریکہ کے جو ہواری مڈل ایسٹ کے اندر موجود ہیں، ان کے جو وہاں پر ریڈار سسٹم موجود تھے، ایئر ڈیفنس سسٹم موجود تھے، اب ان کی تباہی کی تصاویر ویڈیوز سوشل میڈیا کے اوپر اس طرح سے سامنے نہیں آتی۔ وجہ یہ ہے کہ عرب ممالک کے اندر معاملات بڑے سخت ہیں۔ اگر کوئی بندہ بھی موبائل نکالتا ہے، کوئی کسی ڈرون کی تصویر بناتا ہے، ویڈیو بناتا ہے، سوشل میڈیا کے اوپر ڈال دیتا ہے، تو اس کو فوری طور پر جو ہے وہ گرفتار کر لیا جاتا ہے، کارروائی کی جاتی ہے۔ تو پھر سیٹلائٹ کے تھرو جو ہے وہ ایران چین کی مدد سے تصاویر لے کر پھر شیئر کرتا ہے، کیونکہ امریکہ مانتا نہیں ہے کہ ہماری تباہی ہوئی ہے۔ تو ایران نے آج کچھ تصاویر اس حوالے سے جاری کی ہیں۔ 14 جون 2026 کو ایرانی ذرائع نے سیٹلائٹ تصاویر جاری کرتے ہوئے دعویٰ کیا کہ انہوں نے کویت اور بحرین میں واقع 2 امریکی اہم ترین جو ریڈار سسٹمز ہیں ان کو مکمل تباہ کر دیا ہے۔ یہ ریڈار میزائل انتباہی نظام تھے، یعنی ارلی وارننگ ریڈارز تھے۔ جب کوئی میزائل آتا ہے تو یہ پہلے ہی سائرن بجاتے ہیں کہ اب کوئی میزائل جو ہے وہ خطرہ جو ہے وہ ہمارے کنٹری کے طرف آ رہا ہے، کوئی ڈرون آ رہا ہے، کوئی میزائل جو ہے وہ ہماری طرف بڑھ رہا ہے۔ تو یہ انہوں نے تباہ کیے ہیں، اور اس کی باقاعدہ ویڈیوز جو ہیں، جو سیٹلائٹ تصاویر جو ہیں، ویڈیوز نہیں تصاویر صرف جو ہیں وہ جاری کر دی ہیں، اور دنیا کو دکھایا ہے کہ ہم نے تمہارے ایئر ڈیفنس سسٹم کو تباہ کر دی ہیں، جس کے اوپر تمہیں بہت زیادہ مان تھا، فخر تھا کہ ہم جو ہے وہ اس کو کوئی دنیا کی طاقت جو ہے وہ تباہ نہیں کر سکتی۔ تو یہ کچھ عام ترین ڈیٹیلز تھیں جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ آپ اس تمام تر صورتحال پر کیا کہتے ہیں مجھے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔